प्रोफेसर साहब से हमारा राब्ता कुछ अभी बहुत मिनट की तरफ पढ़ते हैं। अपने दोनों मेहमान जिनको ये एजाज हासिल हुआ उनको बहुत मुबारकबाद देते हैं और साथ ही मोहम्मद अतीक साहब से गुजारिश करते हैं कि अब वो उन ट्रॉफियों की निहायत मोहतरम, निहायत मोतबर, कदावर तख्लीकारों की खिदमत में पेश की जा रही हैं। उनको इस एजाज से नवाजा जा रहा है। मोहम्मद अतीक साहब और वो खूबसूरत गोल्ड प्लेटेड नफीस ट्रॉफियां। ये वो खूबसूरत ट्रॉफी है जो आप लोगों को स्क्रीन पे नजर आ रही है। आप देख रहे हैं कि किस कदर नफीस और उम्दा ये अवार्ड है और ये गोल्ड प्लेटेड है। बहुत खूबसूरत अतीक साहब, बहुत खूबसूरत, माशाल्लाह, बहुत उम्दा। हम अपने देखने वालों को बताते चलें कि ये 2 गोल्ड प्लेटेड ट्रॉफियां हैं जो एक पेश की जाएगी जफर इकबाल साहब को और एक सैफी सरौंजी साहब को। और मोहम्मद अतीक साहब ने ये ट्रॉफीज हम सबको दिखाई जो वाकई बहुत खूबसूरत और बहुत नफीस। क्या बात है। ये ट्रॉफी महीने इंशाअल्लाह कुरियर से अवार्ड विनर्स को उनके घरों पर भेज दी जाएगी। अवार्ड कैश अमाउंट हम ऑलरेडी दोनों अवार्ड विनर्स मोहतरम जफर इकबाल साहब और मोहतरम सैफी सरौंजी साहब के बैंक अकाउंट में बैंक के जरिए भिजवा चुके हैं जो दोनों को मिल चुकी हैं। जी, हमने जैसा कि बार बार कहा कि आज पाकिस्तान में इंटरनेट सर्विस का कुछ मसला है, लेकिन खुदा का शुक्र है कि राब्ता बहाल हो जाता है और हम दोबारा दाखिल हो जाते हैं इस खूबसूरत महफिल में। तो हम सैफी साहब से दरख्वास्त करेंगे कि वो अपने ख्यालात से हम सबको आगाह। सरवंजी साहब, सबसे पहले तो आपको बहुत मुबारकबाद आज के इस एजाज के लिए और साथ ही आपसे दरख्वास्त है कि अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएं। सबसे पहले तो मैं मजलिस फ़रोग़ उर्दू अदब के तमाम अरकान का बेहद मशहूर हूँ कि उन्होंने इस कीमती एजाज़ से नवाजा। ख़ास तौर पर मोहम्मद अतीक साहब, चेयरमैन सदर मजलिस कमर जमा साहब, सेक्रेटरी उबैद ताहिर साहब और मेम्बरान मजलिस शाफ़ी क़िदवाई और शिनगाफ निज़ाम साहब का भी शुक्रिया। एक ज़माना था जब मैं अपने मोहसिन करम फरमा किफ़ायत भाई के वालिद हाजी अनीस देलवी साहब के यहाँ क़याम करता था, तो हाजी साहब सबसे ज़्यादा जिक्र मोहम्मद अतीक साहब का और मुसीबर रहमान साहब का जिक्र करते थे, बहुत मोहब्बत से। बहरहाल आज मुझे नारंग साहब की बहुत शिद्दत से याद आई कि उन्होंने अपनी हयात में मुझसे कहा था कि मैं इस फंक्शन अवार्ड फंक्शन में ज़रूर शिरकत करूंगा और आपकी शायरी भी सुनूंगा। अफसोस वो हमारे दरमियान अब नहीं रहे हैं।
اس میں کوئی شک نہیں کہ مجلس فروغ اردو ادب کے بانی مصیب الرحمان اور محمد عتیق صاحب نے ایک ایسی شروعات کی، ایک ایسا سلسلہ شروع کیا کہ جس نے ساری ادبی دنیا میں اردو کی اہمیت کا چراغ روشن کر دیا۔ پچھلے 26 سال سے یہ سلسلہ جاری ہے اور اس ایوارڈ کی اہمیت پر اہل اردو کو فخر ہے۔ اس اعزاز کے سلسلے میں صرف ایک اتنا عرض کرنا ہے کہ تعریف سے کسی کی نہ کسی کی دلیل سے، تعریف سے کسی کی نہ کسی کی دلیل سے عزت ملی ہے مجھ کو یہ رب جلیل سے۔ واہ، رہا شاعری کا سوال تو میں عتیق صاحب سن رہے ہیں تو میں ایک بات عرض کر دوں کہ میں نے بچپن میں کیا اب پہلی کلاس کبھی اسکول میں نہیں پڑھی میں نے۔ والد صاحب نے مجھے قرآن حفظ کرنے کے لیے ایک مدرسے میں بٹھا دیا، مدرسے میں چند پارے حفظ کیے، وہیں اردو کی پہلی دوسری کتاب پڑھ لی۔ اس کے بعد میں بیڑی بنانا سیکھ گیا، بیڑی مزدوری کرنے لگا۔ بیڑی مزدوری میں نے 20 سال کی، وہاں بیڑی بناتے بناتے میں وہاں تاریخی ناول پڑھ کر سنانے لگا، جس میں نسیم جادی، صادق سردنوی اور ابن صفی کے تمام ناول میں نے وہاں کارخانے میں بیڑی بنانے والوں کو سنانے شروع کر دیے۔ اس سے مجھے کہانی لکھنے کا آئیڈیا ہو گیا۔ وہیں اتفاق سے وہ کارخانہ مشہور شاعر دلکش صابری کا تھا، جس میں ہر مہینے قاری مشاعرے ہوا کرتے تھے، خاص طور سے نعتیہ مشاعرے۔ مصرع دیا تھا انہوں نے، خاک کو کندن بناتی ہے نگاہ مصطفیٰ۔ اسی زمانے میں میں نے ایک آفتاب عالم کتاب پڑھی جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی تھی۔ اس سے مجھے اتنا متاثر کیا کہ میں نے نعتیں لکھنا شروع کی اور وہ چھپنا بھی شروع ہوئی۔ اسی زمانے کی ایک نعت ہے کہ بزم عالم میں ایک دلکشی آ گئی، ظلمتیں چھٹ گئی روشنی آ گئی، مٹ گئے رنج غم سرخوشی آ گئی، آپ آئے تو پھر زندگی آ گئی۔ قبل اسلام کا میں کروں کیا بیاں، تھی زمانے پہ حالت عرب کی عیاں، ہر طرف آتش غم لگی تھی یہاں، آپ آئے تو ہر سو خوشی آ گئی۔ کفر و باطل کی چھائی ہوئی تھی گھٹا، کفر و باطل کی چھائی ہوئی تھی گھٹا، لات و عزا کو کہتے تھے کافر خدا، لائے تشریف دنیا میں جب مصطفیٰ، سارے عالم کو پھر بندگی آ گئی۔ مقطع ہے کہ ہو گئے دور سیفی میرے رنج غم، جب سے دیکھا ہے آنکھوں نے بیت الحرم، گھر کی جانب نہیں اٹھتے میرے قدم، جیسے منزل میری آخری آ گئی۔ اس طرح میں شاعری کرنے لگا، لیکن ڈگری نام کی کوئی چیز نہیں تھی، اور غزلیں میری مسلسل رسائل میں چھپنے لگی تھی۔ اب تو یہ ہے کہ 1969 میں میری 500 غزلیں چھپ چکی تھیں، لیکن ڈگری نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ دہلی سے میرے ایک خالد محمود صاحب تشریف لائے اور کچھ دہلی میں بلاٹ کمل سے ملاقات ہوئی کہ بھائی آپ نے کیا پڑھ لیا، کیا حاصل کر لیا؟ ان کے صاحب میرے پاس تو کوئی ڈگری نہیں ہے۔ تو انہوں نے سر پکڑ لیا کہ اتنے مشہور ہونے سے کیا فائدہ جب آپ کے پاس ڈگری نہیں ہے، آپ پڑھے نہیں۔ میں نے کہا صاحب میں اردو پڑھ لیتا ہوں، بس اردو شاعری سے مجھے شاعری میں کوئی زیادہ پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ بعد انہوں نے کہا آپ کسی طرح سے جو ہے ایم اے کر لیں۔ اب شارٹ کٹ تو تھا نہیں، میں کیسے ایم اے کر لیتا۔ بعد میں نے ادیب کیا، ادیب ماہر کیا، کامل کیا، ایم اے کیا اور پی ایچ ڈی بھی کر لی، اور ساری ڈگری حاصل کر کے سروس بھی حاصل کر لی، میں لیکچرر بھی ہو گیا۔ سب ہونے کے بعد اب یہ ہے کہ رسالے نکالنے کا خواب تھا ایک، کیونکہ میں 20ویں صدی اور شمع میں دیکھتا تھا کہ لوگوں کے پاس ڈگری ہیں اور یا تو رسالے نکالتے ہیں یا پروفیسر بھائی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، پروفیسروں سے مجھے بہت ذرا خوف رہتا ہے، اس لیے کہ وہ اردو کے لیے زیادہ کچھ نہیں کر رہے ہیں، بلکہ جو ہے خدمت تو جو ہے عتیق صاحب اور ایسی ہستیاں کر رہی ہیں جو حوصلہ افزائی کرتی ہیں، ورنہ جو ہے پروفیسر ہدایت نہ تو پڑھا رہے اور نہ انہیں کوئی سکتی۔ پر اس طرح میں جو ہے، لیکن میں جب تاریخی ناول پڑھ کر سناتے وہ کتابیں میں نسیم بک ڈپو لکھنؤ سے منگواتا تھا، وہ میری
किताबों की तादाद इतनी हो गई, सैकड़ों किताबें हो गई, तो मैंने सैफी लाइब्रेरी के नाम से एक लाइब्रेरी कायम की। उस लाइब्रेरी में किताबें बढ़ती गईं, फिर रिसाला निकाला इंतसाब तो तफसीर के लिए किताबें आने लगी। इस तरह से बाकायदा मेरी पर्सनल लाइब्रेरी में कम से कम 25,000 किताबें मौजूद हैं। वो तमाम किताबें इकट्ठी हो गई। किताब से मुझे इतना इश्क रहा है कि बगैर किताब के मैं सो नहीं सकता। मेरी जिंदगी का मकसद सिर्फ किताब है, और किताब ने मुझे जो कुछ दिया है मैं चंद शेर में पेश करना चाहता हूँ कि लाया मजा हयात में पढ़ना किताब का, लाया मजा हयात में पढ़ना किताब का, देखा अजीब हमने करिश्मा किताब का। और बचपन मेरे करीब से ऐसे गुजर गया, बचपन मेरे करीब से ऐसे गुजर गया, जैसे कि बच्चा फाड़ दे पन्ना किताब का, जैसे कि बच्चा फाड़ दे पन्ना किताब का। और रखा है मेरे पास हिफाजत से आज भी, रखा है मेरे पास हिफाजत से आज भी, उसने दिया था जो कभी तोहफा किताब का, उसने दिया था जो कभी तोहफा किताब का। और तन्हाइयों की जंग में हथियार है यही, तन्हाइयों की जंग में हथियार है यही, तलवार से बुलंद है दर्जा किताब का। सैफी नहीं है एक अकेला जहान में, सैफी नहीं है एक अकेला जहान में, आशिक है आज सारा जमाना किताब का। ये किताब उन्होंने दी। एक गजल की चंद शेर पेश कर रहा हूँ कि सारी दुनिया में हो गई शोहरत। जाहिर है ये अवार्ड मिलने के बाद तो दुनिया में शोहरत होना ही थी। सारी दुनिया में हो गई शोहरत, मर गया मैं तो खो गई शोहरत, मर गया मैं तो खो गई शोहरत। और छा गया जहन पर नशा मेरे, छा गया जहन पर नशा मेरे, बीज कैसा ये बो गई शोहरत, बीज कैसा ये बो गई शोहरत। और चेहरा खुशी से, चेहरा खुशियों से खिल उठा मेरा, चेहरा खुशियों से खिल उठा मेरा, मसले सारे धो गई शोहरत, मसले सारे धो गई शोहरत। और सारे नक्काद हो गए बरहम, सारे नक्काद हो गए बरहम, एक ही पल में लो गई शोहरत, एक ही पल में लो गई शोहरत। जागना है मुझे शबो रोज बहुत, जागना है मुझे शबो रोज बहुत, सो गया मैं तो सो गई शोहरत, सो गया मैं तो सो गई शोहरत। दफन होते ही खत्म है किस्सा, दफन होते ही खत्म है किस्सा, मेरी किस्मत पे रो गई शोहरत। मैं समझता रहा उसे अपना, मैं समझता रहा उसे अपना, आए अफसोस खो गई शोहरत। चंद मुंतखब अशार। लड़ो तो खूब मगर ये भी हौसला रखना, लड़ो तो खूब मगर ये भी हौसला रखना, पढ़ा लिखा न हो दुश्मन तो फासला रखना। शुक्रिया। क्या वाह वाह, बहुत शुक्रिया सैफी सरवंजी साहब। और यकीन कीजिए कि जो नारंग साहब ने आपसे वादा किया था उन्होंने पूरा किया, क्योंकि आप जानते हैं कि आज मजलिस का ये जो प्रोग्राम है वो बयादे नारंग है, तो गोपीचंद नारंग साहब भी मौजूद हैं और आपकी शायरी सुन रहे हैं। और यकीनन बहुत खुशी की बात है कि